बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। मियां चैनल से खबर शामिल करते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना मोहम्मद इशफाक खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना उमर फारूक की सरबराही में थाना सिटी कबीरवाला पुलिस सिंडिकेट गैंग्स के खिलाफ इन एक्शन। डीपीओ राना उमर फारूक की हिदायत पर डीएसपी कबीरवाला सैयद एजाज हुसैन की प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान कार्रवाई। 3 डकैत गैंग के 7 सरगर्म रुकन गिरफ्तार डकैत गैंग से 43 लाख रुपए का माल मसरूका बरामद। गिरफ्तार गैंग से 23 मोटरसाइकिल्स, 8 अदद मोबाइल फोन और 3 लाख रुपए की नकदी बरामद। मुलजिमान से वारदातों में इस्तेमाल होने वाला नाजायज असला, रिपीटर 12 बोर समेत 3 पिस्टल्स भी बरामद। मुलजिमान असला के जोर पर लोगों से मोटरसाइकिल्स, मोबाइल फोन्स और नकदी छीन कर फरार हो जाते थे। एसडीपीओ कबीरवाला सर्कल की ज़ेर निगरानी खसूसी पुलिस टीम तश्कील दी गई थी। पुलिस टीमों ने खुफिया मालूमात, जदीद टेक्नोलॉजी और अनथक मेहनत के बाद मुलजिमान को गिरफ्तार किया। बेहतरीन कारकर्दगी पर SHO थाना सिटी कबीरवाला और पुलिस टीम शाबाश के मुस्तहिक है। DSP सर्कल कबीरवाला ने छीनी गई मोटरसाइकिल्स की चाबियां और नकदी असल मालकान के हवाले कर दी। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक CEO हेल्थ भक्कर डॉक्टर अतीकुर रहमान खान का कौमी पोलियो मुहिम के दौरान TH के अस्पताल दरिया खान का दौरान विजिट अस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड्स और अस्पताल में जारी काम को देखा। CEO हेल्थ डॉक्टर अतीकुर रहमान खान का पोलियो कौमी मुहिम के दौरान TH के अस्पताल दरिया खान का विजिट। इस मौके पर MSTHQ अस्पताल दरिया खान डॉक्टर शेख मोहम्मद अयूब, डॉक्टर मोहम्मद वसीम भी हमरा थे। डॉक्टर अतीकुर रहमान खान ने अस्पताल में लगाए गए पोलियो काउंटर का विजिट किया और तफसीलात की। MSTHQ दरिया खान डॉक्टर शेख मोहम्मद याकूब ने CEO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद अतीकुर रहमान खान को अस्पताल में जारी तरक्याती काम और मुख्तलिफ वार्ड्स का विजिट करवाया। विजिट के दौरान CEO हेल्थ ने बच्चों के अंगूठे पर लगे निशान चेक करके पोलियो वैक्सीनेशन के हवाले से तसल्ली की गई। मजीद CEO हेल्थ का कहना था कि पोलियो मुहिम एक कौमी फरीजा है जिसको कामयाबी से हमकिनार करने के लिए तमाम वसाइल बरोकार लाते हुए पोलियो टीमों की कड़ी निगरानी का अमल जारी है। कौमी मुहिम को कौमी फरीजा समझकर सर अंजाम दिया जा रहा है। वालिदैन से गुजारिश की जाती है कि अपने बच्चों को मजदूरी से बचाने, सेहतमंद बनाने और बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए पोलियो टीमों से ताउन करें और पोलियो के कतरे जरूर पिलाएं। हारूनाबाद में मुबैना तौर पर जहरीले शवारमे खाने से 35 बच्चों की हालत गैर हो गई। अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हारूनाबाद में मुख्तलिफ फैमिलीज के बच्चों ने एक ही शवारमा शॉप से शवारमे खरीदे थे और शवारमे खाने के कुछ देर बाद ही बच्चों की हालत बिगड़ने लगी, जिसके बायस बच्चों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। एमरजेंसी मेडिकल ऑफिसर का कहना है कि बच्चों को फूड पॉइजनिंग हुई है। इनको तिब्बी इमदाद फराहम कर रहे हैं। बच्चों की तादाद तकरीबन 35 है जो अब तक हमारे पास आए हैं। अस्पताल में दाखिल बच्चों की हालत खतरे से बाहर है। बच्चों ने शवारमा खाया जी। उसके बाद हमारे माशाल्लाह बच्चे हैं, भतीजे हैं, किसी को बुखार हो गया, किसी के पेट में दर्द हो गया, किसी को मोशन लग गए, किसी को उल्टियाँ शुरू हो गई। तो उस सिलसिले में हम सबको इकट्ठे जो है इधर लेके आए हैं हॉस्पिटल में। उनका माशाल्लाह ट्रीटमेंट तो हुआ है, लेकिन हम चाहते हैं कि इस चीज़ को दोबारा ना दोहराया जाए। अगर तो दुकान में कुछ ख़राबी है, शवारमा खाया था उसमें कुछ ख़राबी है, तो उनको देखा जाए, चेक किया जाए। तो बस यही हमारी डिमांड है जी। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से हमारे नुमाइंदे चौधरी मुबशर मसर की खसूसी रिपोर्ट के मुताबिक उसासा के आलमी दिन के मौका पर उसासा की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई और पंजाब हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। आज पूरी दुनिया में उसासा को खराज तहसीन पेश करने के लिए उसासा का आलमी दिन मनाया जा रहा है। शेखपुरा में हज़ारों उसासा ने लीव इनकैशमेंट और पेंशन रूल्स में मुमकिना तब्दीली के हुकूमती फैसले के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। उसासा स्कूलों में अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के बाद डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी के दफ्तर पहुंचे और अपने मुतालबात के हक में धरना दिया और एहतजाजी रैली भी निकाली। एहतजाज में शरीक मर्द और ख़वातीन उसासा ने हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर मुतालबात के हक में तहरीरें दर्ज थी। उसासा यूनियन के रहनुमा का कहना था कि हुकूमत स्कूलों की प्राइवेटाइजेशन और पेंशन रूल्स में तब्दीली करने जा रही है जो कि उसासा का मौशी कत्ल है। अगर हुकूमत पंजाब ने अपना फैसला वापस ना लिया तो स्कूलों की तालाबंदी करके एहतजाज का दायरा कार वसी कर दिया जाएगा।
ہارون عباس سیلاب سے متاثرہ کسانوں کا استحصال نہیں ہونے دیں گے، زمینداروں کی کپاس، چاول اور دیگر فصلیں تباہ ہو گئی، گندم کی کاشت کے لیے کسان شدید پریشان ہیں۔ حکومت سیلاب سے متاثرہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دے، مسونگ واقعے میں پوری ابھی تک سوگوار ہے۔ اس واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ ڈینگی وائرس اور آشوب چشم سے بچاؤ کے لیے خاطر خواہ انتظامات کیے جائیں، ان خیالات کا اظہار انجمن حسینیہ نور العینیہ کے رہنما سید مظہر عباس گیلانی نے ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری عوام کا دار و مدار صرف زراعت پر ہے، فصلیں تباہ ہونے کے بعد ہمارا کسان بے یار و مددگار ہے، اشرافیہ کی عیاشیوں کو لگام ڈال کر کسان کو پاؤں پر کھڑا کیا جائے، کسانوں کے نقصانات کا تخمینہ لگا کر متاثرین کو معقول معاوضہ دیا جائے، وگرنہ ملکی معیشت پر منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ سید مظہر عباس گیلانی نے کہا آشوب چشم کے وبا کے حوالے سے حکومتی سطح پر بے حسی کا مظاہرہ کیا گیا، لوگ آشوب چشم سے شدید پریشان ہیں اور اپنی مدد آپ کے تحت ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ متاثرہ دور دراز علاقوں کے لوگ خصوصی پریشان ہیں، محکمہ صحت کی خصوصی ٹیمیں دیہاتی علاقوں میں بھجوائی جائیں، ڈینگی کے حوالے سے پیشگی انتظامات اب تک کہیں نظر نہیں آئے۔ بلیٹن میں ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ ہارون عباس سے ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد دونوں جہانوں کے لیے باعث رحمت، برکت اور شفاعت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے ہی گناہ گاروں کی بخشش ممکن ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ پر عمل پیرا ہو کر دنیا اور آخرت کی کامیابیاں سمیٹی جا سکتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی منکر جنت میں جانا تو درکنار جنت جانے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ختم رسل رحمت، کل تاجدار انبیاء، ختم النبیین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسادہ سے بڑھ کر کوئی عید نہیں منائی جا سکتی۔ ان خیالات کا اظہار مقبول عرب اور عجم علامہ حافظ محمد شکیل سعیدی نے انجمن حقوق تاجران ہارون آباد کے صدر میاں عابد حسین ضیاء کی رہائش گاہ پر محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ بلا تفریق مسالک اور مذاہب آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خداوند تعالیٰ کی خدائی ہے، وہاں تلک آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مصطفیٰ ہے۔ رب کریم ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین۔ محفل میں بلبل پاکستان، قاری مشتاق رسول، دانیال اطاری، تنویر صابری نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عنایت پیش کیا، جب مجلس احسان بزم قاری زبید رسول، شہید کے چودھری اشفاق احمد گجر، سابق کونسلر عدیل افضل چودھری، محمد رضوان بلو، محمد عامر ریاض چودھری، محمد سلیم عاصم سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ بعد ختم شریف پڑھایا گیا اور لنگر تقسیم کیا گیا۔ ایک تیرا لاڈلا ہے، ایک یار غار ہے، اور نعرہ حیدری پر ایمان ہے ہمارا، پہلے مگر پیارا حق چار یار ہے، اور کوئی چار کا ہے دشمن، کوئی پنج کا ہے منکر ہے، میرے نبی پہ سارا دار و مدار ہے، تیری وجہ سے مانا آقا تیرے صحابیوں کو، طاہر تیرا گھرانہ، طاہر تیرا گھرانہ دل کا قرار ہے، طاہر خبر شامل کرتے ہیں بلیٹن میں مانسہرہ سے۔ ڈسٹرکٹ بیورو چیف یاسر راجپوت کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او مانسہرہ ظہور بابر افریدی کا عوام کے مسائل براہ راست سننے کے لیے تمام تھانہ جات کی حدود میں کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری۔ تھانہ بفا کی حدود میں انہوں نے کھلی کچہری لگائی اور عوام کو درپیش مسائل خود سننے۔ کھلی کچہری میں عوام، منتخب عوامی نمائندوں، تاجروں سمیت مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھی بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر اہلیان علاقہ نے ڈی پی او مانسہرہ کو شکایات اور
तजावीज़ से आगाह किया। शिकायत के फौरी हल के लिए DPO मानसहरा ने मौके पर मौजूद पुलिस अफसरान के मसाइल के हल के लिए हदायत जारी करने के साथ अहकामात भी जारी किए। खुशाब से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर बाबा मोहम्मद रमज़ान की रिपोर्ट के मुताबिक मिली यकजहती कौंसल पाकिस्तान के नायब सदर और मेंबर इस्लामी नज़रियाती कौंसल पाकिस्तान मारूफ शिया स्कॉलर मोहम्मद अमीन शहीदी की प्रेस क्लब खुशाब आमद पर सदर प्रेस क्लब खुशाब चौधरी अजीज़ुर रहमान और प्रेस क्लब के दीगर ओहदेदारान ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। तफसीलात के मुताबिक मिली यकजहती कौंसल पाकिस्तान के नायब सदर और मेंबर इस्लामी नज़रियाती कौंसल पाकिस्तान मारूफ शिया स्कॉलर मोहम्मद अमीन शहीदी की प्रेस क्लब खुशाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस। इस मौके पर उन्होंने मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली इज़हार ख्याल किया। उन्होंने कहा कि वफाक और सूबों में कायम निगरान हुकूमतें अपने मैंडेट से हट कर काम कर रही हैं। इनका काम सिर्फ मुकर्रर मुद्दत में इलेक्शन करवाना है, लेकिन बदकिस्मती से वो किसी और ही मिशन को लेकर चल पड़े हैं। हर तरह की आज़ादियों पर कदगन लगाने का मरहलावार सिलसिला जारी है, जबकि मुल्क मजीद किसी भी तजुर्बे का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। एक सवाल के जवाब में इनका कहना था कि मौजूदा हुकूमत गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरियों को निकालने में कामयाब हो पाएगी। उन्होंने कहा कि नसफ सदी से अफगान पनाह गज़ीन हमारे मुल्क में रह रहे हैं और हमारे कारोबार और ज़मीनों पर काबिज हैं, माशरती स्ट्रक्चर पर असरअंदाज हो रहे हैं। इनको निकालने वालों को ये ख्याल इतनी देर से क्यों आया? इसलिए कि हमारे मुल्क की पॉलिसियाँ कहीं और बन रही हैं। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के हवाला से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के बका के लिए हम पाकिस्तानियों को मुत्तहिद हो जाना चाहिए, वरना दुश्मन हमें और हमारे मुल्क को ख़त्म करने के दर पे हैं। खबर शामिल करते हैं मिंचनाबाद से, जहां हमारे रिपोर्टर अब्दुर्रहमान गुरु शेख की रिपोर्ट के मुताबिक मिंचनाबाद शहर में 3 रोज़ कबल एक के बाद दीगर 5 मेडिकल स्टोर पर डकैतियों में मुलव्वस 2 मरकजी मुलजमान गिरफ्तार कर लिए गए। उमैर शाह और नूरुल्लाह नामी डकैती के मुलजमान इलाका सदर बहावल नगर के रहायशी हैं। मुलजमान से असला समेत वारदातों के दौरान छीना गया मोटरसाइकिल और जेर इस्तेमाल कार भी बरामद कर ली गई। वारदात में मुलव्वस बाकी 3 डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। DPO बहावलनगर सैयद अली रजा ने बराह रास्त खुद ऑपरेशन की निगरानी की, जिसके बायस इंतहाई कलील अरसा में डाकुओं की गिरफ्तारी से अहलियाने मिंचनाबाद ने सुख का सांस लिया। अवामी समाजी और शहरी हलकों ने DPO बहावलनगर सैयद अली रजा और मिंचनाबाद पुलिस को डाकुओं की गिरफ्तारी पर मुबारकबाद दी है। शामिल करते हैं मिंचनाबाद से, जहां हमारे रिपोर्टर अब्दुर्रहमान गुरु शेख की रिपोर्ट के मुताबिक रबीउल अव्वल के बाबरकत महीना की मुनासबत से मिंचनाबाद प्रेस क्लब के ज़ेरे एहतमाम नबी आखिरुल ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के सिलसिला में मुख्तलिफ मिलादुन नबी हमदनात और दुरूद सलाम का नजराना पेश करने के लिए एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में तहसील भर से नात ख्वानों ने अपने अपने अंदाज में सनाख्वानी करके हाज़रीन के दिल मोह लिए। मिलाद की शानदार तकरीब के सदारत मियां मोहम्मद अब्दुल गफ्फार कालूका साबिक MNA और चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी मवासलात ने, जबकि तमाम इंतजामात की निगरानी सदर मिंचनाबाद प्रेस क्लब मियां आमिर नदीम और जनरल सेक्रेटरी शेख मोहम्मद गुर्रेज शहजाद ने की। नकाबत के फराइज खान मुख्तार अहमद खान ने सर अंजाम दिए। महफिल मिलाद में सहाफ़ियों और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मोहम्मद हसन रजा सियालवी ऑफ गोरा शरीफ ने खिताब करते हुए कहा, अकायद दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर अमल पैरा होकर ही जिंदगी गुजारने में कामयाबी है। इस मौके पर मुल्क को कौम की सलामती, अमन और भाईचारे की फिजा को फरोग देने के सिलसिला में खुसूसी दुआएं भी मांगी गई। खबर शामिल करते हैं हारूनाबाद से, बच्चों की हालत गैर हो गई। हारूनाबाद में मुकामी निजी फूड पॉइंट का शवारमा खाने से 30 से ज़ायद बच्चों समेत 6 खवातीन की हालत गैर हो गई। बच्चों और खवातीन को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तमाम बच्चों और खवातीन की हालत अब खतरे से बाहर है। हारूनाबाद में मुकामी निजी फूड पॉइंट का शवारमा खाने से 30 से ज़ायद बच्चों समेत 6 खवातीन की हालत गैर हो गई। वालिदैन के मुताबिक निजी फूड पॉइंट का शवारमा खाने से कुछ देर बाद ही बच्चों की हालतें बिगड़ने लगी, जिन्हें फौरन तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल हारूनाबाद लाया गया, जहां बच्चों और बड़ों को फौरी इमरजेंसी में मौजूद डॉक्टर्स और अमले ने इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी। मेडिकल सुपरिटेंडेंट के मुताबिक बच्चों को फूड पॉइजनिंग हुई है, जिसके लिए इन्हें तिब्बी इमदाद दी गई। अस्पताल में मौजूद तमाम बच्चों की हालत अब खतरे से बाहर है। बच्चों के वालिदैन के मुताबिक तमाम बच्चों ने एक ही दुकान से शवारमे खरीदे थे, जिसे खाते ही बच्चों की हालत गैर होना शुरू हो गई थी। हम अभी तक इंतजामिया की जानिब से शवारमे की सैंपल या दीगर कोई कार्रवाई सामने न आई है, जबकि बच्चों को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। बच्चों ने शवारमा खाया जी, उसके बाद हमारे माशाल्लाह बच्चे हैं, भतीजे हैं,
کسی کو بخار ہو گیا، کسی کے پیٹ میں درد ہو گیا، کسی کو موشن لگ گئے، کسی کو الٹیاں شروع ہو گئی. تو اس سلسلے میں ہم سب کو اکٹھے جو ہیں ادھر لے کے آئے ہیں ہاسپٹل میں. تو ان کا ماشاءاللہ ٹریٹمنٹ تو ہوا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس چیز کو دوبارہ نہ دہرایا جائے. اگر تو دکان میں کچھ خرابی ہے، شاورما کھایا تھا اس میں کچھ خرابی ہے، تو ان کو دیکھا جائے، چیک کیا جائے. تو بس یہی ہماری ڈیمانڈ ہے جی. کوٹادو سے خبر شامل کرتے ہیں. شہباز خان سے کوٹادو سبزی منڈی کا دورہ. ڈپٹی کمشنر سید منور عباس بخاری کا اسسٹنٹ کمشنر کے ہمراہ سبزی منڈی کا دورہ. سبزیوں اور پھل فروٹس کے معیار اور سبزی منڈی میں صاف صفائی کو چیک کیا. ڈپٹی کمشنر نے منڈی کے گیٹ پر آویزاں ریٹ لسٹ کو چیک کرتے ہوئے اپنے سامنے بولی کا عمل مکمل کروایا. سیکٹری مارکیٹ کمیٹی کو منڈی میں ہی طلب کر لیا اور ہدایات کی مارکیٹ اور منڈی کی ریٹ لسٹ باقاعدہ اپڈیٹ ہونی چاہیے. اسسٹنٹ کمشنر کوٹادو اصغر اقبال لغاری کو تمام پرائس کنٹرول ٹیم کڑی نظر رکھنے کی بھی ہدایات کی. سبزیاں، پھل، فروٹس، تمام کھانے پینے کی اشیاء میں غیر معیاری چیزیں برداشت نہیں ہوں گی. ڈپٹی کمشنر پرائس کنٹرول مجسٹریٹ روزانہ کی بنیاد پر مارکیٹوں میں چھاپے مارے، معیار اور ریٹ کو یقینی بنائیں. ڈپٹی کمشنر سبزی منڈی کے عہدیداران سے ملاقات کرتے ہوئے منڈی میں صاف صفائی کا خاص خیال رکھنے کی ہدایات کی. شہباز صابری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کوٹ محمد چودھری رب نواز چدھر نے مورخہ BHU چیک نمبر 12 جنوبی کا اچانک دورہ کیا. عملے کی حاضری اور ادویات کی دستیابی چیک کی اور صفائی کا بغور جائزہ لیا. سارا عملہ ڈیوٹی پر موجود تھا، ادویات بھی دستیاب تھی. اسپتال میں صفائی کا بغور جائزہ لیے ہوئے صفائی کے متعلق چند ہدایات جاری کی. شہباز صابری RPO شارق کمال صدیقی کی زیر صدارت ریجن بھر کی اقلیتی برادری کے نمائندگان کے ساتھ اجلاس RPO آفس میں منعقد ہوا، جس میں چاروں اضلاع کے DPOs اور اقلیتی برادری کے نمائندگان نے شرکت کی. اجلاس میں اقلیتوں کو درپیش پولیس سے متعلق مسائل کے حل کے لیے تجاویز پر غور کیا. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے RPO شارق کمال صدیقی نے کہا کہ تمام اضلاع میں میثاق سینٹر کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، جہاں اقلیتی برادری کے مسائل کو فوری حل کیا جائے گا. ہم سب پاکستانی ہیں اور یہ ہماری بنیادی پہچان ہے. پاکستان میں مختلف مذاہب کے لوگ باہمی محبت اور اتفاق کے ساتھ پھولوں کے گلدستے کی طرح رہ رہے ہیں. یہی ہمارے معاشرے کی خوبصورتی ہے. میثاق سینٹر بننے سے آپ کا رابطہ پولیس سے مزید بہتر ہوا ہے، جہاں پر اقلیتی برادری کے مسائل فوری حل کیے جا رہے ہیں. اقلیتی برادری کے نمائندگان کا کہنا تھا کہ امن و امان کی فضا کو برقرار رکھنے میں سرگودھا ریجن پولیس نے مثالی کردار ادا کیا ہے، جو قابل تحسین ہے. RPO نے مزید کہا کہ آئین اور قانون کے مطابق کسی کو کسی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں. تمام شہری برابر حقوق کے حامل ہیں. تمام شہریوں کو بلا تفریق تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے. پرامن معاشرے کی تشکیل کا خواب ہم سب کی مشترکہ کوششوں سے شرمندہ تعبیر ہوگا. خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے. ہمارے نمائندہ طارق محمود شاد کی رپورٹ سے. لیاقت پور رات الہ آباد میں جشن عید میلاد النبی کے سلسلہ میں محفل میلاد اور محفل نعت کا پروگرام دلشاد سعیدی کے مکان پر ہوا، جس میں تحصیل بھر سے نعت خواں حضرات نے خوب عشق رسول کے ترانے پڑھے، محفل کو 4 چاند لگا دیے. اس کے بعد خصوصی خطاب میں مولانا احمد عبد الرحمان قادری نے قرآن اور حدیث ثابت کیا. محفل میلاد بہت ضروری ہے. اگر اپنے آپ کو عشق مصطفیٰ سے سرشار کر لیں تو آپ کی زندگی سنور جائے گی. دلشاد بھائی فالج کے مرض میں مبتلا ہیں. اللہ پاک ان کو میلاد کے صدقے صحت اور تندرستی عطا فرمائے. چھوٹے سے قصبے میں اتنی شاندار محفل دلشاد سعیدی اور اس کے بیٹوں نے سجائی. یوں تو سارے نبی محترم ہیں، مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے. آج کی محفل کی ایک خاص بات تھی. محفل میلاد میں 2 نعت خواں ایسے تھے جن کی آنکھ کی بینائی نہ تھی، اور انہوں نے عشق مصطفیٰ کے اشعار پڑھے تو پتہ چلا کہ آقا کی محبت کے لیے آنکھوں سے دیکھنا ضروری نہیں. اور ان کا کہنا تھا جو ہو نہ عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے. آخر میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیا گیا. دعا کی گئی اے اللہ پاک پاکستان کو سلامت رکھے اور اس میں رہنے والوں کی خیر کرے. جو لوگ تیرے محبوب کے میلاد کے چرچے پوری دنیا میں کرتے ہیں، ہم شکریہ ادا کرتے ہیں آن نیوز کے نمائندے طارق محمود شاد کا، جو اسپیشل لیاقت پور سے میلاد کی محفل کو کوریج کرنے کے لیے آتے ہیں. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.